साल माइशत के ऊपर जो एक सर्वे छपती है उसमें ये सब चीजें आ जाएंगी। लेकिन जो मोटी मोटी चीजें ये हैं कि एक इकॉनमी जो बैंकरप्ट थी 2018 में, सबसे बड़ा बैरूनी खसारा था करंट अकाउंट डेफिसिट तकरीबन $20 अरब का। ये पाकिस्तान की तारीख का हमें सबसे बड़ा खसारा मिला था और रिजर्व्स थे कोई $8 अरब के रह गए, तो रुपए पे प्रेशर था। उस मुश्किल वक्त पे गवर्नमेंट मिली, पहले साल स्टेबलाइज की, दूसरे 2 साल कोरोना से हमें डील करना पड़ा। अब कोरोना ये याद रखें कि दुनिया में जो इसने तबाही मचाई है, दुनिया की इकोनॉमीज में तबाही मचाई है, ये कभी सबके सामने है। ये आप बड़े आराम से देख सकते हैं कि मनफी में चली गई ग्रोथ रेट। हिंदुस्तान 7% पे आगे बढ़ रहा था, वो मनफी में चला गया। तो पाकिस्तान ने जिस तरह कोरोना का मुकाबला किया, दुनिया ने एक्नॉलेज किया, दुनिया के वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इकोनॉमिस्ट मैगजीन, हर फोरम के अंदर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में था, टॉप 3 मुल्कों में, जिन्होंने सबसे बेहतर तरीके से इतना बड़ा एक क्राइसिस था उसको संभाला। मैं ये सिर्फ सोच रहा हूं कि जो इनकी 1 साल की कारकर्दगी है, अगर ये खुदा ना खास्ता होते तब तो इन्होंने क्या करना था। इन्होंने जो मुल्क से अभी किया है, सोचें, अभी तो क्राइसिस तो उनको कोई मिला ही नहीं है। क्राइसिस तो सारे हमें मिले थे, क्योंकि कोरोना का क्राइसिस हमने डील किया। इन्होंने जो बैंकरप्ट करके गए वो हमने इकोनॉमी खड़ी की। तो अगर ये वहां होते तो इन्होंने सबसे पहले तो लॉकडाउन लगा देना था। इनकी स्टेटमेंट्स आके बंद कर दो पाकिस्तान को। तो अगर वो बंद कर देते, आगे मुश्किल हालात थे, तो यहां तो लोगों ने भूखे मर जाना था। तो हमने जो स्मार्ट लॉकडाउन, उनकी तनकीद भी सुनी, तो शुक्र करें कि ये अल्लाह ने इनको तब वहां नहीं रखा हुआ था। उसके बाद आखिरी 2 साल 5.7% पे हमारी इकॉनमी ऊपर गई और 6% पे ऊपर गई। और ये याद रखें कि 17 साल में बेहतरीन पाकिस्तान की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी। हमें प्रॉब्लम्स आ रहे थे। प्रॉब्लम्स क्या था कि दुनिया में कोरोना की सप्लाई साइड की रुकावट की वजह से जो ऊपर गई, वो जिसको कहते हैं कमोडिटी सुपर साइकिल, एनर्जी की कीमतें ऊपर चली गई, गैस की सबसे ज्यादा, तेल की, कोयले की, सब ऊपर चली गई। और उसकी वजह से सारी दुनिया के अंदर महंगाई आई। तो हम भी महंगाई से डील कर रहे थे। हमें मुसलसल इन्होंने कहा कि महंगाई में मुल्क तबाह हो गया। लेकिन याद रखें कि सबसे बड़ा जो चीज महंगाई करती है वो तेल है। तो हमारे जमाने में आखिरी साल में $110 से $115 पे तेल चला गया था। इनके दौर में अभी $65 था और अब कभी $70 होता है, $80 पे सुना अभी गया हुआ है। तो फर्क देखें कि तेल का तब कितना महंगा था, अब कितना महंगा। तो इनका तो कोई इतना बड़ा क्राइसिस नहीं था। हमने सबसे ज्यादा क्राइसिस डील किए। और उसके बावजूद जब हमारी ग्रोथ रेट थी 5.7 और 6%, ये 17 साल में पाकिस्तान की बेहतरीन ग्रोथ रेट थी। और याद रखें, उससे पहले जो थी, अमेरिकन डॉलर आ रहे थे वॉर ऑन टेरर में। उससे पहले जनरल जियाउल हक के, तब फिर डॉलर्स आ रहे थे अफगान जहाद में। उससे पहले अयूब खान की सीटों सेंटों में फिर अमेरिकन डॉलर आ रहे थे। ये अमेरिकन डॉलर्स आने के बगैर पाकिस्तान की ग्रोथ 5.7 और 6% थी। जो हमने तेल की कीमतें, पेट्रोल और डीजल की कीमत नीचे रखी, वो क्यों रखी थी? क्योंकि हम समझ रहे थे कि बबल है, ये थोड़ी देर के नीचे आ जाएगा, लेकिन हमारी इकोनॉमी इतना ऊंच नीच नहीं दे सकती, इसलिए हमने सब्सिडाइज की। क्योंकि हमने रूस से जब मैं वहां गया, मैंने सदर पुतिन से जब मुलाकात हुई, हमने उनको बताया कि हमारे मुल्क में ये आपकी टेंशन की वजह से तभी तेल की कीमतें ऊपर चली गई थी। तो उन्होंने फिर अपना एनर्जी मिनिस्टर भेजा, हमाद अजहर से मुलाकात हुई और हमारी अंडरस्टैंडिंग ये थी कि हमने जिस तरह हिंदुस्तान सस्ता तेल रूस से ले रहा था, पाकिस्तान ने भी लेना था। और बदकिस्मती से आते साथ ही आपको पता है कि साजिश शुरू हो गई। वापस आए तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गई और उसके बाद हमारी गवर्नमेंट चंद हफ्तों में चली गई। तो वो बीच में ही चीजें रह गई। हमारा टेररिज्म, जो इतना आजकल टेररिज्म की बात कर रहे हैं, याद रखें हम टेररिज्म से टूरिज्म पे गए थे। हमारे 3.5 साल में
دہشت گردی دیکھ لیں اور آج دیکھ لیں. اور جب جو امریکہ نکلا افغانستان سے تو وہ بہترین ٹائم تھا اس وقت کہ افغان گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہم اس ملک کے اندر جو دہشت گردی جو تھوڑی بہت بھی تھی اس کے اوپر بھی قابو پا سکتے تھے. لیکن کچھ نہیں کیا گیا. انہوں نے کوئی نہ ان کے پاس ٹائم تھا سوچنے کا نہ کچھ تھا, کیونکہ آئے تھے صرف ایک مقصد کے لیے, اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے کے لیے. نہ انہوں نے اکانومی کا روڈ میپ دیا, نہ ان کو کوئی فکر تھی کہ یہ جو واپس آ رہے ہیں, جب طالبان گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کہا واپس جائیں ٹی ٹی پی کو, تو جب وہ واپس آ رہے تھے نہ سوچا کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا ہے. ان کو تو اس کی فکر ہی نہیں تھی. یہ تو پڑ گئے اپنے کرپشن کیسز پہ آتے ساتھ ہی. پہلی کیبنٹ کی میٹنگ کے اندر انہوں نے آتے ساتھ ہی اپنے جناب ای سی ایل پہ جو رکھے ہوئے تھے وہ ختم کیا. 60% کیبنٹ جو نہیں آئی وہ ضمانت پہ تھی, کرپشن کے کیسز تھے. تو انہوں نے تو صرف آتے ساتھ ہی اپنی کرپشن کیسز ختم کیے اور پھر اسمبلی میں جا کے نیب کا قانون پاس کر کے 1100 ارب روپے کے کرپشن کے کیسز اپنے ختم کیے. ہمارے 3 سالوں میں نیب نے 480 ارب روپے کرپشن کا ریکور کیا تھا. ہماری ایوریج آ رہی تھی 160 ارب روپیہ سال کا. سب سے زیادہ ہمارے دور میں ہم نے نیب نے پیسے ریکور کیے تھے جو کرپشن کے تھے. انہوں نے آتے ساتھ ہی پہلے نیب کو ختم کیا, نیب کے اوپر اب آدمی بٹھایا. جب وہ بٹھایا اس نے بھی دیکھا کہ میرے سے غلط کام کروا رہے ہیں, اس نے ریزائن کیا. یعنی نیب کا ادارہ تباہ کیا آتے ساتھ ہی, کیونکہ ان کو سب کو ڈر تھا نیب سے. تو امینڈمنٹ بھی پاس کی, پھر اپنا آدمی رکھایا, وہ بھی نہیں چلا. اس کے بعد ایف آئی اے کو انہوں نے تباہ کیا آتے ساتھ ہی, کیونکہ شہباز شریف نے پھنس جانا تھا. مقصود چپڑاسی اور وہ جو 16 ارب روپے کے کرپشن کیس تھے. ایف آئی اے پہلے رائے طاہر کو لے کے آئے, آئی جی جو نہیں, رائے طاہر پہلے سے تھا, اس سے غلط کام کروانے کی کوشش کی, اس نے ریزائن کیا. پھر آدمی لے کے آئے, پھر ساری ایف آئی اے کو صرف لگا دیا ہم سب کے اوپر, ہمارے اوپر کیسز کرنے کے لیے. ایف آئی اے کا ادارہ ختم کیا اپنے آپ کو بچانے کے لیے 16 ارب کیسز کے اور اپنا آدمی اور وکٹمائزیشن کے لیے. نیب ایف آئی اے گئی, پارلیمنٹ ختم ہو گئی, کیونکہ جب راجہ ریاض بن گیا اپوزیشن لیڈر تو اس کا مطلب اپوزیشن تو ختم ہو گئی. تو پارلیمنٹ تو چلتی نہیں اپوزیشن کے بغیر, تو وہ ختم ہوئی. پھر الیکشن کمیشن, اس کو انہوں نے استعمال کیا صرف اور صرف کہ کسی طرح وہ ان کو الیکشن جتا دے. توشہ خانہ کیس کر دے عمران خان کے اوپر, فورن فنڈنگ کیس کر دے. اب وہ فورن فنڈنگ کیس ہی ختم ہو گیا. اب پتہ چلا کہ وہ فورن فنڈنگ ہی نہیں تھا, وہ کچھ اور تھا. اب ہائی کورٹ نے ایک جج صاحب نے کہا کہ جی بتائیں, جو عمران خان کے اوپر میڈیا ٹرائل کر رہے تھے وہ بھی رہ گیا بیچ میں. ابھی توشہ خانہ بھی ختم ہوگا, وہ بھی پتہ چلے گا کہ اس الیکشن کمیشن نے ان کو خوش کرنے کے لیے میرے پہ کیس کیا تھا. اور پھنس جائیں گے یہ اب, کیونکہ توشہ خانہ کا ریکارڈ سارا اویلیبل ہے. تو توشہ خانہ کا جب ریکارڈ اویلیبل ہے, انہوں نے اپنے پیر پہ کلہاڑی مار دی ہے, کیونکہ اس میں نواز شریف اور زرداری نے پھنس جانا توشہ خانہ میں. اور انشاءاللہ ان کی جو گاڑیاں انہوں نے چوری کی ہیں وہ بھی ہم سامنے لے کے آئیں گے. اس کے بعد میڈیا جو ایک ستون ہوتا ہے ڈیموکریسی کا, اس کے اوپر واردات شروع ہوئی. عمران خان اور پی ٹی آئی کا بلیک آؤٹ شروع ہو گیا میڈیا میں. ہمارے دور پہ کہتے ہیں کہ جی میڈیا کے اوپر پابندی تھی. جتنی آزادی ہمارے دور میں میڈیا کے اوپر تھی, میں چیلنج کرتا ہوں, پاکستان کی تاریخ میں نہیں تھی. کھل میڈیا نے جس طرح ہمیں اٹیک کیا, میرے پہ, سب پہ, میرے گھر والوں پہ, کبھی ایسا میڈیا کا اٹیک نہیں تھا. ہنی مون پیریڈ بھی نہیں ملا, پہلے دن سے اٹیک شروع کر دیا. اور جیسے ہماری گورنمنٹ گئی میڈیا کو ٹوٹل کنٹرول کیا گیا. خود ٹیلی فون جایا کرتا تھا نامعلوم صاحب سے کہ جناب عمران خان کو نہیں دکھانا. ان کو اونرز کو ٹیلی فون کر کے کہا جاتا تھا کہ اس کو نہیں تم نے دکھانا. جو 2-3 چینلز تھی وہ جو دکھا رہی تھی ان کے اوپر آپ پریشر ڈال کے ان کو بھی بند کروا دیا کہ آپ نے بھی نہیں دکھانا, لائیو عمران خان کی کوریج نہیں دکھانی. جو سب سے بڑی پارٹی پاکستان کی ہے, اس کے لیڈر کو کیسے ایک ڈیموکریسی کے اندر آپ میڈیا سے بلیک آؤٹ کروا دیتے ہیں, اس کی سپیچز نہیں دکھانے دیتے. اور یہ بھی آپ یہ لائیو نہیں جائے گا کیونکہ ان کو خوف ہے کہ پتہ نہیں وہ کیا کہہ دے گا. تو اتنا خوف ہے فریڈم آف سپیچ سے. اور میں آج یاد کرانا چاہتا ہوں ہر وہ ہمارا صحافی جو ہمارے دور میں کہتا تھا کہ جی دیکھیں یہاں پابندیاں لگ رہی ہیں, میں چیلنج کرتا ہوں
کہ آج اور کمپیئر کریں، میں کہتا ہوں پاکستان کی جمہوریت کی تاریخ میں کبھی ایسی پابندیاں نہیں لگی جو آج لگی ہوئی ہیں ہمارے اوپر. تو میڈیا انہوں نے کر دیا. پھر فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی حقوق. 25 مئی کو سے شروع ہوتا ہے. لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس کے، پی ٹی آئی کے ایم پیز لوگوں کے گھروں میں گھس کے، نہ چادر نہ چادر دیواری، وہاں جا کے جو انہوں نے جس طرح تشدد کیا، لوگوں کو اٹھایا. ایک 11 سال کے بچے کو لے کر جا رہے ہیں جیل میں کیونکہ باپ نہیں تھا. ایک گھر میں اٹیک کر دیا انہوں نے. وہ ایک میجر صاحب تھے، ان کو کیا پتا کون آ رہا ہے گھر میں. کوئی کسی کے گھر میں رات دروازہ توڑ کے گھستا اندر، اس نے گولی مار دی، اس نے سمجھا کوئی ڈاکو آ رہا ہے. اس کو پکڑ کے اس کے بیٹے کو انہوں نے جو تشدد کیا پولیس نے، جو بیٹے سے کیا. میں 6 مہینے کے بعد بیٹے کو ملا، اس نے کہا میں ابھی بھی میں رات کو سو نہیں سکتا، اتنا انہوں نے میرے ظلم کیا. اس کے بعد 25 مئی کو جو عورتیں بچوں کے اوپر انہوں نے وہاں دیکھ رہے ہیں کہ فیملیز آئی ہوئی ہیں. تحریک انصاف کی کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم کسی بھی انتشار کے اندر ہم ملوث ہوں؟ کیونکہ جو پارٹی الیکشن چاہتی ہے وہ انتشار کیوں چاہے گی؟ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے مسئلے الیکشن میں، وہ انتشار کیوں چاہے گی؟ لیکن ہر جگہ ہمارے اوپر انہوں نے ہمیں کوشش کی کہ کسی طرح ہم ریئیکٹ کریں، ہمارے اوپر ٹیئر گیسنگ یا جو بھی کریں تاکہ یہ کہہ سکیں کہ تحریک انصاف انتشار پھیلا رہی ہے، تاکہ اور کیسز بنائیں اور کسی طرح الیکشن نہ ہو ملک میں کہ جی فضا نہیں ہے، سیکیورٹی سچویشن نہیں ہے. تو ہمارے پاس تب سے شروع ہوئے. پھر اس کے بعد ہر جگہ اور بنتے گئے، کیسز بنتے گئے. میرے اوپر آج 144 کیس بن چکے ہیں. میرے اور علی امین کے اوپر، دونوں کے اوپر انہوں نے غداری کا کیس بنا دیا. میرے اوپر غداری کا کیس یہ ہے کہ جناب میں نے اپنی کئی تقریر میں، کوئی ایک میجسٹریٹ کہہ رہا ہے کہ میں اتوار کو آفس تھا جب کوئی ہونا نہیں چاہیے تھا. میں نے اور میرے سٹاف نے دیکھا کہ عمران خان نے کوئی ایسی توہین کر دی ہے ادارے کی، کیونکہ میں نے ڈرٹی ہیری کا ہے اور میں نے سائیکوپیتھ کا ہے. اس کے اوپر میرے اوپر غداری کا پرچہ کر دیا. میں آج جو یہ کر رہے ہیں، میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ پاکستان کو کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں ان چیزوں سے؟ ساری دنیا میں یہ جب جاتا ہے کہ آپ نے ڈرٹی ہیری اور سائیکوپیتھ اس نے تقریر میں کہنے کی وجہ سے ایک غداری کا پرچہ کر دیا جائے ایکس پرائم منسٹر پہ، اس کا پتہ ہے پاکستان کو نقصان کتنا ہے؟ کیونکہ دنیا مذاق اڑا رہی ہے پاکستان کا، ہمیں بنانا ریپبلک سمجھ رہی ہے. 144 پرچے جس میں 40 دہشت گردی کے پرچے میرے اوپر ہیں. یہ ساری دنیا، باہر کی چینلز ساری انٹرسٹ ہے، یہ ساری چیزوں کی رپورٹنگ ہوتی ہے. تو کس کا آج پاکستان کا کیا امیج باہر جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر بنانا ریپبلک ہے؟ یا کوئی قانون ہی نہیں ہے، کوئی بنیادی حقوق کی حفاظت ہی نہیں ہے، جمہوریت ہی نہیں ہے. اور سارے ہمارے ایک وقت پہ 3100 ہمارے کارکنوں کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. ایک طرف الیکشن اناؤنس ہوا ہوا، ایک طرف ورکرز کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں. اس کے بعد سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، اغوا کر رہے ہیں، وہ غائب ہو جاتے ہیں. ہمارا اظہر ماشوانی غائب ہو گیا 7-8 دنوں کے لیے، پتہ ہی نہیں کدھر گیا. ساری فیملی، گھر والے میرے سے پوچھ رہے ہیں. پوری طرح اس ملک کو سمجھنا چاہیے کہ جب یہ مسنگ پرسن ہوتا ہے، یہ جو بلوچستان میں روتے ہیں لوگ، یہ جو کراچی میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ اٹھا کے لے گا کسی کو، اس گھر کے اوپر کیا گزرتی ہے جب آپ کسی کو اٹھا کے اغوا کر لیتے ہیں. اور پھر اعظم سواتی سے جب اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے، اس کو کسٹوڈیل، پہلے تو اس کو بچوں کے سامنے، اس کے پوتے اور پوتیوں کے سامنے مارتے ہیں آ کے 3 بجے گھر میں گھس کے، پھر اس کو اٹھا کے لے جا کے ننگا کر کے ٹارچر کرتے ہیں 75 سال کے آدمی کو. اس کے اندر اتنا غصہ ہے آج، کیونکہ جب آپ کسی سے اس طرح ذلیل کرتے ہیں، آئین کا جو آرٹیکل 14 ہے جو رائٹ ٹو ڈگنیٹی دیتا ہے، ہمیں ہماری عزت نفس کی حفاظت کرتا ہے، جب آپ اس کو ننگا کر کے ایک ٹویٹ کے اوپر کہ اس نے باجوہ کو کہہ دیا کہ NRO 2 آپ نے دیا ہے، اس کے اوپر اس کو ننگا کر کے اس کو تشدد کرو،
सोचो कि उसका क्या इंपैक्ट गया, हमारी पार्टी पे क्या इंपैक्ट गया। और सबको पता कौन इसके पीछे था। पुलिस नहीं थी, नामालूम अफराद ने यह किया, गिल से यही किया। शहबाज गिल को भी उठा के लेके गए, 2 दिन रखा, तशद्दुद किया उसको। एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है, उसको पकड़ के इन्होंने तशद्दुद किया। किधर गए फंडामेंटल राइट्स? कोई पूछने वाला नहीं। खौफ है सारी जगह के, ओहो जी नामालूम ने उठा लिया। खौफ है इनका कि कोई सब इनके सामने डरते हैं। सोशल मीडिया के बच्चों को पकड़ा, किसी को कभी कोई उठा ले, उनकी अजीब अजीब खबरें आए, पकड़ के वही नंगा करके उनको जलील करके उनको फिर घर वापस दे कि आपने कुछ नहीं कहना, आपने किसी की तनकीद नहीं करनी। कोई यहां एक ऐसे अनटचेबल्स हैं, उनका नाम भी नहीं आपने लेना। यानी ये कोई मुशर्रफ के मार्शल लॉ के अंदर हमने कभी इस तरह की सख्ती नहीं देखी। मैंने कभी इस तरह, मैं ऑपोजिशन में था, कभी मैंने इस तरह का जुल्म नहीं देखा जो हमारे ऊपर हुआ और होता जा रहा है, रुकता नहीं है। हमारे जो लोगों को उठाते हैं वो सब बताते हैं, उनको पकड़ के ले जाते हैं। रोजों में उनको उठाया, ना उनको रोजा खोलने दिया, गंदा पानी दें, फिर कोई नामालूम अफराद आ जाए उनसे पकड़ के लोगों को उनको फेंटा लगाया उनको। और पुलिस का मैं ये कह दूंगा, ज्यादातर पुलिस हमारे साथ सिंपैथेटिक थी। लेकिन मैं अब अपने घर का बताना चाहता हूं कि मेरे घर के ऊपर जो यहां अटैक हुआ, देखें पहले आप समझ जाएं कि वो हुआ था, इशू था क्या, वो वारंट किस चीज की थी। वारंट ये थी कि एक मैजिस्ट्रेट के कोर्ट ने कहा कि इमरान खान को वहां एक केस के अंदर अपनी हाजिरी देनी है बेल के लिए। मैं क्यों नहीं जा सका? पहले मुझे गोली लगी हुई थी, 3.5 महीने मेरी टांग ठीक नहीं थी, ट्रैवल नहीं कर सका। उसके बाद मैंने सारी अदालतों में, हाई कोर्ट, इस्लामाबाद जाना शुरू किया। उस अदालत में इसलिए नहीं जा सका क्योंकि वो कचहरी में, F8 कचहरी में जिधर वो अदालत है, उधर 2 दफा दहशतगर्दी के हमले हुए हैं, जजेस और वकील वहां मर चुके हैं उसमें। इसलिए हमारी सिक्योरिटी, क्योंकि गवर्नमेंट का काम है मुझे सिक्योरिटी देना, ये दे नहीं रहे। इन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर की भी सिक्योरिटी थी, एक्स प्राइम मिनिस्टर, वो भी हटा ली है और उस जगह के ऊपर सिक्योरिटी थी नहीं। तो उनसे वकीलों ने दरखास्त किया मैजिस्ट्रेट को कि वो आप दूसरे अदालत में चले जाएं तो हम आ जाएंगे। उसके ऊपर उसने मेरी वारंट निकाल दी। वारंट निकली थी बनीगाला के लिए, लेके आना थी, और इंस्पेक्टर ने वारंट लेके आना था। वो डीआईजी वो बनीगाला की वारंट लेके यहां जाता है, उसका प्रोसीजर ही बिल्कुल गलत है। पहले तो वारंट ये थी कि अदालत में आना था 18 को, वो मैं वैसे ही जा रहा था अदालत में, लेकिन वो वारंट ये 3-4 दिन पहले आ गए यहां कि जी आपको हमने अरेस्ट करना है। बिल्कुल गलत था, गैर कानूनी था। उसके बाद उन्होंने जब यहां पुलिस फौज जमा कर दी, जिस तरह के दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द यहां छुपा हुआ है, 3 तरफ से पुलिस, तो शाम को मैंने वकील के जरिए इश्तियाक खान जो प्रेसिडेंट है लाहौर बार हाई कोर्ट का, उसने मैंने श्योरिटी बॉन्ड दिया कि मैं पहुंच रहा हूं वहां 18 को, और जब वो श्योरिटी बॉन्ड मिल जाए कानून के मुताबिक अरेस्ट नहीं कर सकते। वो सीसीपीओ वो लेता ही नहीं है बॉन्ड, क्योंकि नीयत कुछ और थी। नीयत क्या थी, जरा मैं आप सबको बता दूं। नीयत इनकी ये थी कि 2 किस्म के इनके सामने मॉडल थे जो मेरे ऊपर आजमाए। पहले था सलमान तासीर का कत्ल। वो दीनी इंतहा पसंद है जो वजीराबाद, जिसके नाम पे इन्होंने ये प्लान करके किया हुआ था। पहले उन्होंने एक कैंपेन चलाई कि इमरान ने तौहीन मजहब कर दी है। मैंने तब पब्लिक में कहा कि ये अब सलमान तासीर टाइप कत्ल कराएंगे मेरा दीनी इंतहा पसंद से, और वही हुआ। वो उसने मेरे पे वारदात की वजीराबाद में। उसके बाद कवर अप किया गया। पहले तो मेरी एफआईआर नहीं रजिस्टर की, मुझे पता था वो कौन 3 लोग हैं जो पीछे थे, क्योंकि मैं तो पहले से कह रहा था कि ये मेरे ऊपर वारदात होनी है। उसके बाद जब वारदात होगी, इन्होंने सैबोटाज किया जेआईटी की, क्योंकि अगर वो फाइंडिंग सामने आ जाती तो पता चल गया था 3 शूटर हैं, एक था ही नहीं, तो वो दीनी इंतहा पसंद का जो इन्होंने बोगी बनाई थी वो तो खत्म हो गई थी। तो इन्होंने वो सैबोटाज की। कौन थे पीछे? वो ताकतवर जो सारे पाकिस्तान में वो ताकतवर जो फैसला करता वही होता है, वो पीछे थे। उसके बाद
अगला प्लान बनता है ये जो मेरे घर पे, ये अटैक, ये दूसरा मॉडल था, मुर्तजा भुट्टो टाइप कत्ल, कि इन्होंने अटैक करना था, यहां हो रहा है, और उसी के अंदर जनाब इमरान खान को कत्ल हो गया। तो वो मुर्तजा भुट्टो का मॉडल था। यहां पहले किया, सारी रात अटैक करते रहे, इतनी पुलिस, रेंजर्स, जिस तरह का उन्होंने किया, सब गैर कानूनी था। मकसद कुछ और था, मकसद या कत्ल करने का था, या फिर उठा के जेल के अंदर कोई जहर दे देनी थी, जो कि इनका वो जिस तरह 4 वो मरे हैं हार्ट अटैक से शहबाज शरीफ के गवाही, वो दूसरा वो मॉडल था। उसके बाद मैं जाता हूं इस्लामाबाद, उधर दूसरा प्लान, फिर मुर्तजा भुट्टो प्लान बना हुआ था। अंदर पहले इन्होंने मुझे अकेला करना था, अंदर जाना था, हमारे रेंजर्स पुलिस भरे हुए थे, नामालूम अफराद। तो वो तो शुक्र है हमारे अंदर जो वकील थे उनको भी मारा, शिबली फराज को मारा वहां, और उसने जल्दी से उन्होंने आके बताया कि यहां ना हो, यहां तो ट्रैप है, डेथ ट्रैप है, वो अल्लाह ने वहां से बचाया। तो ये सारा प्लान बना हुआ था इमरान खान को रास्ते से हटाना। वो क्योंकि 37 में से 30 बार इलेक्शन हम जीत चुके थे, पाकिस्तानी कौम हमारे साथ खड़ी हो गई थी, डर इनको इलेक्शन से लग चुका था, इलेक्शन से ये भाग रहे थे, और उस इलेक्शन से भागने के लिए इनको डर यह था कि अगर इसको जेल में भी डालते हैं तो इसकी पॉपुलैरिटी ऊपर चली जाएगी, लिहाजा इसको कत्ल करो, रास्ते से हटाओ। तो ये जो 144 केसेस है, ये सारा उसी की कड़ी है। फिर इसी दौर में मीडिया का क्या, यानी जो बुनियादी हकूक तो तबाह कर दिए इन्होंने। जो अभी अली अमीन को पकड़ा, अली अमीन को किस तरह पकड़ा, उसको पुलिस, उसका जो डीपीओ पकड़ने आया, उसने स्टेटमेंट दी कि जो भी हो जाए मैंने इसको पकड़ के लेके जाना है, अदालत भी ना उसे जाने थे। यानी ऐसा कि टारगेट करके जो मेन लोग हैं इमरान खान के साथ, उनको पकड़ के जेलों में डालना है। अगर इमरान खान नहीं तो मेन लोगों को जेलों में डालो। अच्छा, उसके बाद माशियत। अब जरा माशियत क्या थी, मैंने शुरू में आपको बताया कि इकोनॉमी ग्रो कर रही थी, इंडस्ट्री 17 साल में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री 10% की रेट पे ग्रो कर रही थी, 10% पे, जो कि बड़ी इंडस्ट्री होती है जिससे सबसे ज्यादा रोजगार मिलता है। 3 साल में 55 लाख लोगों को मजीद रोजगार मिला, यह भी वर्ल्ड बैंक की है। और हमारा जो ज़राअत है वो 4.5% पे ग्रो कर रही थी। 2 साल मुसलसल बंपर क्रॉप्स हुई। क्यों? क्योंकि हमने पैसा, गन्ना का जो फसल थी उसका पूरा पैसा देने दिया। हमने शुगर मिल माफिया को, जो बेचारे किसान को के ऊपर जुल्म करते हैं, उसके हक मारते हैं, हमने उनको टाइम पे पैसे दिलवाए, पूरी कीमत दिलवाए, उन्होंने पैसा अपनी जमीनों पे लगाया। तो सबसे ज्यादा पैसा ज़राअत में गया हमारे दौर में, और उसकी वजह से उन्होंने, हमारी फसलें भी जबरदस्त हुई, ज़राअत भी बढ़ रही थी, इंडस्ट्री भी बढ़ रही थी। आईटी की एक्सपोर्ट्स जो मुस्तकबल है 75% 2 सालों में बढ़ी। तो मुल्क तो सही रास्ते पर जा रहा था, रिकॉर्ड हमारी टैक्स कलेक्शन हो रही थी। तो अब क्या हालात हैं माशियत के? 6% से वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 0.4% पे ग्रोथ रेट नीचे चली गई। इससे वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि 40 लाख लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। महंगाई जिसके ऊपर सारा शोर मचा हुआ था हमारे दौर में, याद रखें कि हमारे दौर में जो महंगाई की असल वजह थी वो तेल थी। तेल हमारे दौर में 110 से 115 डॉलर बैरल पे क्या था, ये नीचे आके $65 से आप कोई $80 के बीच में है। तो उस दौर के अंदर हमारी महंगाई थी, जो इन्फ्लेशन थी, वो 12% थी। इनके दौर में वो पहुंच गई तकरीबन 35%। और जो खाने पीने की चीजें हैं वो एक साल में 50% बढ़ी हैं। आप जो चीज आम आदमी को सबसे अफेक्ट करती है वो है आटा। आटे का 20 किलो का बैग अगर आज आप देखें, और हमारे मुकाबले में हमारा था 1140 रुपए का, आज वो बैग पहुंच गया है 2800 रुपए का। तो जो आम आदमी है, जो आप आटे की लाइनें देख रही हैं और लोग देख रहे हैं बेचारे आटा लेते हुए, जो 20 से ज्यादा लोग मर चुके हैं, जो बुनियादी चीज है, पहले बेरोजगारी भी बढ़ गई,
वैसे खाने पीने की चीजें 50% बढ़ गई, और उसके ऊपर आटा जो बुनियादी चीज है उसकी कीमत दुगनी से ज्यादा हो गई। उसका मतलब यह कि लोगों के इस वक्त सबसे बुरे हालात हैं, और ये बढ़ते जा रहे हैं। महंगाई बढ़ती जा रही है क्योंकि रुक तो नहीं रही। रुपया 100 रुपए से ज्यादा डॉलर महंगा हो चुका है, रुपया 100 रुपया गिर चुका है। और फिर से मैं याद करा दूं कि जो बाहर बैठे हुए हैं, जो लंदन में बैठे हुए हैं, जिनकी अरबों रुपए की, अरबों डॉलर्स की प्रॉपर्टीज हैं, जिनके डॉलर में पैसे हैं, उनमें इजाफा हो गया 100 रुपया। और जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो आम आदमी जिनके आपके रुपयों में पैसे हैं, वो डॉलर के मुकाबले में 100 रुपया कम हो गया। आपकी अगर आप ये समझे ना कि 100 रुपया आपके पास बैंक में पड़ा हुआ था, तो सिर्फ 65 रुपए उसकी खरीदार की कीमत रह गई है। एक्सपोर्ट्स 10% गिर गई हैं। हमारी एक्सपोर्ट्स आखिरी 2-3 सालों में बढ़ती जा रही थी, अब बजाय बढ़ने के एक्सपोर्ट्स 10% कम हो गई हैं। इसका मतलब कि हमें और ज्यादा मसला डॉलर्स का आने वाला है, क्योंकि हम अब कर्जे तो ले रहे हैं, लेकिन कर्जे वापस करने के लिए जो हमारे पास दौलत में इजाफा होना चाहिए, यानी एक्सपोर्ट्स में इजाफा और रेमिटेंसेज में, वो बजाय बढ़ने के वो या रुक गया या कम हो गया। तो डॉलर्स तो कम आ रहे हैं और कर्जे बढ़ते जा रहे हैं। और इंडस्ट्री जो सबसे खतरनाक है पाकिस्तान में, कि आपकी दौलत में इजाफा इंडस्ट्रियलाइजेशन से होता है। जो हमारी इंडस्ट्री बढ़ती जा रही थी, जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 10% बढ़ रही थी, वो आज 50% इंडस्ट्री बंद हो चुकी है। और जो आज इंडस्ट्री का हाल है, इसका अब डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ रहा है। जिस तरह मैंने कहा, हमारे दौर में, ये सिर्फ साल पहले फैसलाबाद में पूछे, उनको टेक्सटाइल इंडस्ट्री का स्किल्ड वर्कर नहीं मिल रहा था, मजदूर नहीं मिल रहा था। और आज आप देख लें कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हालात क्या है। अच्छा जी, फिर अब आखिर में मैं पहुंच रहा हूं कि 1 साल के अंदर माइशत भी बैठ गई, मीडिया भी बंद कर दिया, हमारे जो बुनियादी हकूक हैं उनकी भी तबाही कर दी, हमारी जो टेररिज्म है पाकिस्तान में, जो टूरिज्म की तरफ चले गए थे, बाहर की ब्रिटिश एयरवेज, बाहर की एयरलाइन, वर्जिन अटलांटिक एयरलाइंस आनी शुरू हो गई थी पाकिस्तान में, क्रिकेट टीम्स आनी शुरू हो गई थी, वो आज फिर दहशतगर्दी बढ़ती जा रही है। क्योंकि अमन था तो ये सब आ रहे थे, तो इनके दौर में दहशतगर्दी बढ़ती जा रही है। अब आखिर में मैं अपनी बात खत्म करता हूं। अब पाकिस्तान किधर जा रहा है? सारी कौम को हमें अब सोचना चाहिए कि हमारा मुल्क जा किधर रहा है। सारे इदारे हमारे गए, पार्लियामेंट हमारी गई, जिस तरह फिर से देखिए मुल्क चलता है इदारों के ऊपर। पार्लियामेंट एक इदारा है, पार्लियामेंट की आज हैसियत खत्म हो गई है। आज पार्लियामेंट के अंदर कोरम ही पूरा नहीं होता, तो इसको कोई शौक ही नहीं है पार्लियामेंट में, इसका मकसद ही खत्म हो गया जब ऑपोजिशन खत्म हो गई। लेकिन जो गवर्नेंस के इदारे हैं वो गए हैं। जब आपकी इलेक्शन कमीशन के ऊपर इत्मीनान उठ जाए, जब नैब खत्म हो जाए, जब FIA खत्म हो जाए, जिसने इन्वेस्टिगेट करना है करप्शन, उनको सिर्फ इस्तेमाल करो विक्टिमाइजेशन के लिए। केयर टेकर गवर्नमेंट, अब केयर टेकर गवर्नमेंट भी एक इदारा है। वो केयर टेकर गवर्नमेंट्स बनी इसलिए थी कि ये न्यूट्रल होंगी, ताकि न्यूट्रल गवर्नमेंट न्यूट्रल अंपायर बनेंगी इलेक्शंस करवाने के लिए, ये इसलिए बनी थी। ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट बनी है, कोई तसव्वुर कर सकता है इस तरह के लोगों को कोई न्यूट्रल कह सकता है? 3100 कारकुनों को पकड़ के जेल में डाल दें, मेरे घर पे हमला कर दें। मैं जाता हूं इस्लामाबाद, पीछे मेरी बीवी अकेली घर पे, वो पूरा दावा बोल देते हैं, मारते हैं उनको, नौकरों को मारते हैं, खनसामे को ले जाते हैं। अच्छा, खनसामे से सवाल क्या पूछते हैं ये नामालूम अफराद, ये भी सुन लें कि जी इमरान खान के जो घर पे, जो कमरे में इसके शीशे लगे हुए हैं, उस खनसामे से पूछ रहे हैं क्या वो बॉम्ब प्रूफ है या बुलेट प्रूफ है। फिर उससे पूछ रहे हैं कि जनाब कितना रास्ता है किचन से इमरान खान के बेडरूम की तरफ। ये खनसामे से सवालात पूछ रहे हैं। वो और है कि वो खाता क्या है, ताकि वो जहर देने के लिए पता चल जाए खाता क्या है। ये हमारे मुल्क के हालात हैं। वो बेचारे खनसामे को मार मार के वहां पहले ले जाते हैं, अब ये सवाल पूछ रहे हैं उससे। और
اس بیچارے غریب آدمی کو پھر اپنا ایسٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ آگے سے جاسوسی کریں ان کی. پہلے بھی میرے جو اسلام آباد کے جب میں پرائم منسٹر تھا وہ دونوں میرے جو نوکر تھے میرے جو گھر میں کام کرتے تھے ان دونوں کو پے رولز پہ رکھ لیا نامعلوم افراد نے. ان سے بھی یہ پوچھتا ہے کھانا کیا کھاتا ہے. یہ سوچے یہ ملک کے حالات ہیں کہ کیا اگر مارنے کی آپ نے کوشش کرنی ہے تو کوئی عقل سے ہی کر لیں, کسی تھوڑی سی عقل ہی استعمال کر لیں. اس طرح بھونڈے طریقے سے کھلے عام کبھی وہ پورا گھر پہ دعویٰ بول دیتے ہیں وہاں ادھر کر دیتے ہیں, یا پھر زہر کی اچھا جی کھانا کیا کھا رہا ہے, اور پھر گھر کا جی بلٹ پروف ہے یا بم پروف ہے اس کا کمرہ. تو میں آج آخر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم جا کدھر رہے ہیں. ادارے جب ایک ملک کے ختم ہو جاتے ہیں ملک ختم ہو جاتا ہے. ملک چلتا ہے اداروں کے اوپر, آپ کی بیوروکریسی کے اوپر, آپ کا جوڈیشل سسٹم کے اوپر. وہ ادارے جو گورننس کے ادارے ہیں, پولیس کا ادارہ ہے, پولیس سے یہ کام کروانے جا رہے ہیں. اچھا پولیس ہمیں خود آپ آ کے کہتی ہے جی یہ بڑا غلط کر رہے ہیں, ہم نہیں کر رہے, ہمیں پیچھے سے حکم ہے. اب یہ پیچھے سے نامعلوم افراد بیٹھے ہوئے وہ پیچھے سے ان سے کام کروا رہے ہیں. پولیس والے اب کہتے ہیں, وہ جب ہمارے لوگ جیل میں گئے انہوں نے کہا جی پولیس نہیں کرتی تھی, وہ بعد میں نامعلوم افراد آتے تھے شلوار قمیض میں, وہ آ کے ان کے اوپر تشدد کرتے تھے. یہ ہے آج پاکستان کا حال. اور کس کو یہ اوپر رکھ رہے ہیں؟ اس ملک کے نامور ڈاکوؤں کو, جن کی سارے پراپرٹیز باہر پڑی ہیں, جن کا پیسہ باہر پڑا ہے, 30 سال سے منی لانڈرنگ کر کے باہر پیسہ لے کے جا رہے ہیں. ان کو بچانے کے لیے ملک کے ادارے بھی ختم کیے جا رہے ہیں, سارے انسانوں کے بنیادی حقوق ختم کیے جا رہے ہیں, سارے اداروں پہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ کسی طرح ہم ان کو قبول کر لیں, اور کرش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تحریک انصاف کو. ایسے پولیٹیکل پارٹیز کرش نہیں ہوتی. میں یہ آج ساروں کو پیغام دے رہا ہوں, یہ صرف اور صرف ہم ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. فاطمہ جناح کا جب الیکشن ہوا ایوب خان سے, تو یہ حربے استعمال کیے گئے اس کو ہرانے کے لیے. اس کا کیا ہوا نقصان؟ ادھر سے شروع ہوا ایسٹ پاکستان کی علیحدگی. مجیب الرحمان ان کے ساتھ تھے, فاطمہ جناح کے ساتھ. ایسٹ پاکستان نے فاطمہ جناح کو ووٹ دیا تھا, یہاں حربے استعمال کر کے اس کو ہرایا گیا. کیا نتیجہ ہوا اس کا؟ ملک ٹوٹ گیا, کیونکہ وہی مجیب الرحمان آخر میں الیکشن سویپ کر گیا, کیونکہ انہوں نے کہا یہاں تو جمہوریت ہی نہیں ہے, یہاں تو ہماری آواز ہی نہیں ہے. اور جب وہ الیکشن جیت گیا, الیکشن فری اینڈ فیئر الیکشن وہ جیت گیا, 1970 کا الیکشن سب سمجھتے ہیں فری اینڈ فیئر, وہ جب جیت گیا اس کی مینڈیٹ ہی مانگنا, ملک ٹوٹ گیا. اب وہی حربے پھر استعمال کیے جا رہے ہیں کہ جو سب سے بڑی جماعت ہے اس کے ڈر سے کہ وہ الیکشن نہ جیت جائے سارے پاکستان کا نظام کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. ہر وہ ادارہ ختم کر رہے ہیں کہ کسی طرح ان کو جتا دے چوروں کو, ان کو کسی طرح یا الیکشن ہونا یا یہ جیتے نا. یہ جو اب سپریم کورٹ سے ہو رہا ہے, میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ میں نے آئین دیکھ کے وکیلوں کو کنسلٹ کر کے آئین کے مطابق میں نے اپنی گورنمنٹ جب ڈیزالو کی, اور اس لیے کہ ہم کام نہیں کر سکتے تھے اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ الیکشن ایک ہی راستہ ہے, اور ابھی میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے بغیر کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ہم اپنی گورنمنٹ ڈیزالو کرتے ہیں, ادھر سے پتا چلتا ہے جی وہ اور ایشو اٹھ جاتا ہے کہ جی وہ 100 موٹو یا نہیں 100 موٹو. بھائی 100 موٹو میں تو ہماری گورنمنٹ گئی تھی 1 سال پہلے, 100 موٹو میں تو گئی تھی, یہی ججز تھے, تب وہ ٹھیک تھا. اب وہ 100 موٹو لیتے تو آپ کہتے جی وہ بجائے یہ فیصلہ کریں جی 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے نہیں, کیا آئین کیا کہتا ہے؟ تو آئین تو واضح ہے. بجائے اس کے اوپر بات کرنے کے کبھی کوئی جی آپس میں ججز کو تقسیم کروا دو, ان کی آپس میں انتشار کروا دو, ملک کا بیڑا غرق کروا دو, کسی طرح الیکشن نہ ہو.